अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 24 मई 2021 है और नाजरीन PDM को मुत्तहिद करने और PDM की मुख्तलिफ सियासी जमातों में कंसेंसस डेवलप करने की गर्ज से आज शहबाज शरीफ साहब की जानिब से एक इशाइये का एहतमाम किया गया है। नाजरीन, आज के इशाइये में जो कि शहबाज शरीफ की जानिब से दिया जा रहा है उसमें बिलावल जरदारी को भी शिरकत की दावत दी गई है और ख़बरें ये हैं कि बिलावल जरदारी इसमें शिरकत करेंगे। अब नाजरीन, इस इजलास के हवाले से जो आज इशाया है शहबाज शरीफ साहब की जानिब से, उस हवाले से जब हमने मालूमात हासिल करने की कोशिश की तो हमें ये मालूम हुआ कि आज सिर्फ पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास तलब किया गया है। गोया पार्लिमानी रहनुमाओं से मुराद क्या है? पार्लिमानी रहनुमाओं से मुराद ये है कि जो सियासी रहनुमा पार्लियामेंट का आज भी हिस्सा हैं वो आज के इशाइये में शरीक होंगे। गोया मौलाना फजलुर रहमान साहब, मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब, ये तीनों चूँकि आज पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं है तो आज का जो इशाया दिया जा रहा है शहबाज शरीफ साहब की जानिब से ये उसमें शरीक नहीं होंगे। गोया मौलाना फजलुर रहमान साहब और मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब जो है ना आज के इशाये से बाहर होंगे। तो ये शहबाज शरीफ साहब को जो है ना अपनी इंडिविजुअल परसेप्शन के मुताबिक मामलात आगे ले जाने के लिए ये एक अच्छा मौका है अपोजिशन के सियासी जमातों के साथ मिल बैठ के, ख़ासकर बिलावल जरदारी साहब के साथ बैठ के जो है ना अपने मामलात को आगे ले जाने के हवाले से और मुस्तक़बिल करीब का जो है ना वो एक लाया अमल तैयार करने के हवाले से अपने नज़रियात और अफकार और ख़यालात के मुताबिक। ठीक है, एक तो बात ये हो गई। इसके बाद नाजरीन, ख़बरें ये हैं कि नवाज शरीफ साहब ने रब्ता किया शहबाज शरीफ से और शहबाज शरीफ से कहा कि मौलाना फजलुर रहमान से रब्ता करके जुम्मे के दिन PDM का इजलास बुलाया जाए फ्राइडे को। तो शहबाज शरीफ साहब ने शाहिद खाकान अब्बासी साहब की ज़िम्मेदारी लगाई। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से रब्ता भी किया, शहबाज शरीफ साहब ने ख़ुद भी रब्ता किया और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा कि जुमे के दिन चूँकि मेरे हम इबादत में मसरूफ़ होते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के बकौल, तो जुमे के दिन ये मुमकिन नहीं है, इसलिए फिर सैटरडे को आप PDM का इजलास होगा। इसके अलावा जो बाकी सियासी जमातें हैं उनके साथ रब्ता करने की ज़िम्मेदारी शहबाज शरीफ साहब ने शाहिद खाकान अब्बासी साहब की लगाई। इतलात ये हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी ने तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं को फ़ोन किया है PDM के इजलास में शिरकत के लिए, जो कि सैटरडे हफ्ते को मुनक़िद होना है, लेकिन उसमें उन्होंने आसिफ अली जरदारी को दावत नहीं दी है। अब बात यह है कि नवाज शरीफ ने रब्ता किया शहबाज शरीफ से, शहबाज शरीफ ने शाहिद खाकान अब्बासी की ज़िम्मेदारी लगाई और शाहिद खाकान अब्बासी की तरफ से आसिफ जरदारी के साथ रब्ता न करने का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि नवाज शरीफ साहब खुद भी नहीं चाहते कि पीपल्स पार्टी PDM में दोबारा से शामिल हों। इसके अलावा नाजरीन, एक और ख़बर यह है कि पीपल्स पार्टी के एक अहम रहनुमा जो कि आसिफ जरदारी के करीबी राइट हैंड समझे जाते हैं, वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ मिले, उनसे कहा कि सर जो होना था हो गया, अब हम पीपल्स पार्टी वाले दोबारा PDM में आना चाहते हैं, तो आप जो है ना इस पर जो है ना नज़र सानी कर लें। तो फजलुर रहमान साहब ने कहा कि ठीक है कर लेंगे, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि आसिफ जरदारी साहब को ख़ुद मैदान में आना होगा, ख़ुद PDM में मुतारक किरदार अदा करना होगा। यानी कि ये जो बिलावल की सियासत है, बच्चों वाली सियासत, या जो मरियम नवाज़ आ जाती हैं, तो इस सियासत से बाहर निकलें, जो बड़े हैं, जो वालिदैन हैं वो सामने आएँ और मुतारक किरदार अदा करें। तो ये है। अब सवाल नाज़रीन यहाँ पे एक पैदा होता है, सवाल ये है कि नवाज शरीफ साहब ये खुद क्यों नहीं चाहते कि आसिफ जरदारी या पीपल्स पार्टी दोबारा से PDM में शामिल हों और PDM में अपना किरदार अदा करें? तो उसकी वजह यह है नाजरीन कि नवाज शरीफ साहब को ये शुबा था, क्योंकि जब PDM बनी थी तो उसके बाद आप लोगों ने देखा होगा कि बिलावल जरदारी ने जो है ना अपने डेरे लाहौर में ज़्यादातर डाल दिए थे और अपनी जो है ना एक्टिविटीज़ जो हैं, मसरूफियात जो हैं, वो पंजाब में बहुत ज़्यादा कर ली थी। तो इन्हें शक था, लेट्स सपोज अगर PDM का एक लॉन्ग मार्च होता, ठीक है, तो डेफिनेटली पंजाब से ज़िम्मेदारी लगाई जाती नून लीग की,
ٹھیک ہے، اور اس میں پیپلز پارٹی بھی بڑھ چڑھ کے جو ہے نا تقاریر کرتی اور جوشیلی تقاریر ہوتی، وہاں سے ان کے قافلے ساتھ نکلتے بہت معمولی مقدار میں۔ تو نواز شریف کو شک یہ تھا کہ بلاول زرداری پی ڈی ایم کو استعمال کر کے جو ہے نا اپنی جڑیں جو ہیں وہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنی جڑیں پیوست کرنا چاہتے ہیں پنجاب میں، اور یہ نواز شریف کے لیے اور نون لیگ کے لیے قابل قبول نہیں ہے کہ کسی بھی طرح پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے قدم مضبوطی سے گھاڑ لے ایک بار پھر پنجاب میں۔ تو یہ حالات ہیں ناظرین اندرون خانہ، یہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے ساتھ ہی مخلص نہیں ہیں، یہ ساری جماعتیں ایک دوسرے کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، ایک دوسرے سے خوف زدہ ہوتی ہیں، ایک دوسرے کے سائے سے یہ ڈرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ تقریباً once upon a time there was a PDM، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک پی ڈی ایم تھی، تو اس کو اس کے لیے اگر ہم یہ الفاظ استعمال کر لیں تو قطعی طور پہ غلط نہیں ہوگا۔ اب شہباز شریف کے آنے سے دوبارہ حامد میر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جی حکومت نے ان کو روک کے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، ٹھیک ہے، بہت بڑی غلطی یہ کی ہے کہ جی اب شہباز شریف صاحب پی ڈی ایم کو دوبارہ متحرک کریں گے۔ اور بھائی پی ڈی ایم میں جب پیپلز پارٹی تھی اور یہ سارے تھے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ نے بھی 6 دسمبر کو ایک نعرہ لگایا تھا کہ 8 دسمبر کو آر ہوگا یا پار ہوگا۔ اس کے بعد لانگ مارچ، اجتماعی استعفے، اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہے ہیں، کیا کچھ نہیں کہا گیا، ٹھیک ہے۔ تو کیا برآمد ہوا اس کا نتیجہ؟ کہاں گئے اجتماعی استعفے؟ وہ جو کہا جا رہا تھا کہ اجتماعی استعفے دیں گے، وہ جو کہا جا رہا تھا کہ لانگ مارچ دیں گے، وہ جو کہا جا رہا تھا کہ لانگ مارچ کے 3 فیزز ہوں گے، مدارس کے طلباء کو لایا جائے گا، وہ سب کچھ کدھر گیا؟ ٹھیک ہے، تو اس وقت اگر کچھ نہیں ہوا تو ایک شہباز شریف صاحب ایک پریشرائزنگ ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں، پریشرائزنگ ٹول استعمال کر رہے ہیں کہ شاید اس طرح حکومت انہیں جانے دے، ٹھیک ہے۔ اور حامد میر صاحب تجزیے بھی دے رہے ہیں کہ جی اب ملک کے اندر موجود شہباز شریف ملک سے باہر شہباز شریف سے زیادہ خطرناک ہے، وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ تو اجلاس ہیں، اجلاس جو ہے وہ ان کو کرنے دیں، ایک دفعہ بیٹھک ہوگی، صرف اہتمام ہوگا، رسمی دعا سلام ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے کہ پی ڈی ایم کا اجلاس ختم ہونے کے بعد جو ہے نا صحافیوں کے ساتھ رسمی جو ہے نا بات چیت ہوگی، اعلانات کیے جائیں گے، پھر کہا جائے گا کہ پی ڈی ایم کا اجلاس 8 10 15 دن بعد ہم پھر طلب کریں گے۔ اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں جو ہے نا ایک مشترکہ حکمت عملی اڈاپٹ کریں گی اور بہت جلد جو ہے نا قوم کو خوشخبری سنائی جائے گی۔ وہی چیزیں اجلاس پہ اجلاس، وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ تاریخ پہ تاریخ، تو یہی ہوگا، اجلاس پہ اجلاس، اجلاس پہ اجلاس، اجلاس پہ اجلاس ہوگا اور اس کا کوئی منطقی نتیجہ برآمد نہیں ہوگا۔ تو پی ڈی ایم عملاً قصہ پارینہ بن چکی ہے، ماضی کا قصہ بن چکی ہے۔ عمران خان صاحب کو، حکومت کو قطعی طور پہ اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے، یہ کسی حکومت کی جانبداری کی بات نہیں ہے، اصول کی بات ہے۔ اس وقت بھی ہم کہتے رہے ہیں، آج بھی ہم کہہ رہے ہیں، عوامی حمایت سے اپوزیشن کی جماعتیں تقریباً محروم ہیں اور عوام ان کے ساتھ جو ہے نا سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ حکومت کے لیے اگر خطرہ ہے تو وہ ان کی پرفارمنس ہے، حکومت کو اپنی پرفارمنس بہتر کرنا ہوگی، اصلاحات پہ توجہ دینا ہوگی، اور حکومت کے اندر جو تقسیم اپنی ہی جماعت کے اندر موجود ہے اس پہ قابو کرنا ہوگا۔ وہ بذات خود عمران خان صاحب کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، سب سے بڑا چیلنج ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ یقیناً سمجھ گئے ہوں گے کہ میرا اشارہ کس طرف ہے۔ آج کے لیے ناظرین اتنا ہی، آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔